बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरम स्कॉर्पियंस, इस वीडियो में हम बात करेंगे 28 अगस्त को चांद ग्रहण होने वाला है और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी से ये ग्रहण होगा आपके 5th हाउस में और ये बनता है पाइसेस, आपका 5वां घर। अब देखिए 5वां घर जो है ये आपके मोहब्बत के मामलात, रोमांस, डेटिंग, औलाद, क्रिएटिविटी, आपकी हॉबीज़, आपका जो प्रोफेशनल टैलेंट है, एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज़ या स्पेकुलेशन, इन तमाम चीज़ों के साथ ये जुड़ा हुआ है। तो जब लूनर एक्लिप्स यहाँ पर होगा तो ये तमाम मामलात और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं सिर्फ ये नहीं बताऊंगा कि कौन सा दोस्त बदल सकता है या किससे आपको फ़ायदा पहुंचेगा, या जॉब में क्या होगा, या बिजनेस का कौन सा दरवाज़ा खुलेगा, या मोहब्बत शादी पर क्या असर पड़ेगा, या बैरून मुल्क सफ़र है या नहीं। क्योंकि अब चीज़ें जो हैं कुछ बड़ी तेज़ी से बदलती हुई नज़र आ रही हैं। तो हम इस चैनल पर बड़ी डिटेल से एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स दे रहे हैं बड़े सालों से, तकरीबन 2009 से हमारा यह सिलसिला शुरू हुआ था। तो अगर आप डीप एस्ट्रोलॉजी रिसर्च चाहते हैं और एग्जैक्ट प्लैनेटरी पोजीशन और प्रेडिक्शंस चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर लीजिएगा। अब देखिए, वो तमाम लोग जो साहिब औलाद हैं उन्हें अपने बच्चों की तरफ से कोई अच्छी खबर, कोई अचानक से खबर, कोई बड़ी चेंज वाली खबर आ सकती है, या आप अपने बच्चों को लेकर कुछ ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं, बच्चों की तरफ आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, या कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा फैसला हो सकता है जो आपके बच्चों के इर्द गिर्द घूमेगा। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए भी ये एक ट्रांजिट का टाइम है। कोई ऐसी खबर आ सकती है, कोई ऐसा फैसला आप लोग कर सकते हैं जो आपके फ्यूचर प्लान्स को बदल देगा। अब देखिए 12 अगस्त का जो सोलर एक्लिप्स था, जो सूरज ग्रहण था, वो आपके करियर और रेपुटेशन के घर में हो चुका है। अब ये 28 अगस्त का जो चांद ग्रहण है ये आपकी लव लाइफ, आपकी जो ज़ाती खुशियां हैं, इन तमाम चीज़ों के घर में होगा। अब देखिए, अगर तो आप रिलेशनशिप में हैं तो कमिटमेंट, एंगेजमेंट या शादी की प्लानिंग या रिलेशनशिप को एक संजीदा शक्ल देने के लिए आप कोशिश कर सकते हैं। यानी कि मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो आप रिश्ते की बात को आगे बढ़ाएंगे, शादी या मंगनी की बात हो सकती है या उस बारे में आप सोचना शुरू कर देंगे। अब देखना ये है कि यहाँ पे वो रिश्ते जो पहले से कमज़ोर हैं या जो लोग रिश्तों में सिंसियर नहीं हैं, तो अब वो रिश्ते की जो कमज़ोरियाँ हैं वो भी सामने आ जाएंगी, या रिश्ते के अंदर कोई फेकपन है या झूठा अंसर है तो ऐसे अंसर भी सामने आना शुरू हो जाएंगे। तो जो कमज़ोर रिश्ते हैं, जिनके अंदर सिंसेरिटी नहीं है, संजीदगी नहीं है, वो रिश्ते ख़त्म हो जाएंगे, खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन जो रिश्ते सीरियस हैं वो रिश्ते आगे चलेंगे। अब देखिए, जहाँ पे जो सिंगल स्कॉर्पियंस हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा टाइम होगा, क्योंकि अब आपकी ज़िंदगी में किसी नए शख्स की, किसी नई खातून की आमद हो सकती है, या किसी से आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकते हैं, या किसी से आपको मोहब्बत हो सकती है, कोई मीटिंग हो सकती है, या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप मिल सकते हैं। कोई बातचीत का सिलसिला तेज़ी से शुरू होके और बड़ी सीरियस बातचीत की तरफ जा सकता है। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जिनका माजी में कोई मोहब्बत का ताल्लुक़ रहा है, माजी में कोई मोहब्बत का रिश्ता था, तो अब वो एक्स जो लवर है वो दोबारा भी आपकी ज़िंदगी में वापस आ सकता है या आ सकती है। कोई मैसेज हो सकता है, कॉल हो सकती है, किसी म्यूचुअल फ्रेंड के ज़रिए कोई अनएक्सपेक्टेड मीटिंग का कोई ज़रिया बन सकता है। लेकिन ये सिर्फ वापसी को तब्दीली ना समझें। लेकिन अगर पुराने मामलात, पुराने मसाइल या पुरानी गलतफहमियाँ वहीं पर हैं तो ऐसे रिश्ते को संजीदगी से आगे नहीं लेके जाना चाहिए। अगर आपका रिश्ता पहले भी अप्स एंड डाउन का शिकार रहा है तो नॉस्टैल्जिया की बुनियाद पर आपको कोई सीरियस या कोई बड़ा फैसला नहीं करना चाहिए। हाँ, वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनको अपने रिश्ते के अंदर दोबारा से एक एनर्जी महसूस होगी, मियाँ बीवी एक दूसरे के ज़्यादा करीब आ जाएंगे।
مطلب اگر آپ کا رشتہ ایک روٹین کا شکار ہو گیا تھا، ایک طرح کی اٹریکشن جو ہے وہ ختم ہو چکی تھی میاں بیوی کے رشتے کے اندر، اب دوبارہ سے اس رشتے کو زندہ کرنے کا موقع ملے گا. آپ اپنے پارٹنر کے زیادہ قریب آ جائیں گے، اس کی کشش محسوس کریں گے. کوئی ٹرپ ہو سکتا ہے، کوئی ٹور ہو سکتا ہے، یا آپ کسی اپنے جو آپ کے دونوں کے انٹرسٹ جہاں پہ سیم ہے وہاں پہ آپ کچھ کام کر سکتے ہیں. دونوں مل کے کوئی ایک دوسرے کو خوش کرنے کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، کوئی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. اور کچھ لوگوں کے لیے یوں بھی ہو سکتا ہے کہ کام کی جگہ پر کوئی دوستی کا رشتہ محبت میں بدل سکتا ہے، یا پھر کوئی بھی انسان کام کے ذریعے یا کام کی جگہ سے آپ کی طرف آ سکتا ہے اور وہاں سے آپ کا کوئی تعلق بن سکتا ہے. اب دیکھیے، وہ تمام لوگ جو بے اولاد ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک بہت اچھا ٹائم ہوگا. آپ کو کوئی اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے. پریگننسی پلاننگ کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم ہے. اگر آپ فرٹیلیٹی کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ بہت اچھا ٹائم ہے، آپ ایسے کام کر سکتے ہیں. تو وہ تمام اسکارپین خواتین جو ڈاکٹر کو ملنا چاہتی ہیں، اسپیشلی گائنیکالوجسٹ کو ملنا چاہتی ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ ایک اچھا ٹائم ہوگا. کچھ ایسے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے. اگر آپ کے بچے اسکول گوئنگ ہیں تو بچے کے فیوچر کا کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں. بچوں کی ایجوکیشن، ایڈمیشن، کمپٹیشن، ان کی تیاریاں، ان کے یونیفارم، ان کے کپڑے، ان کے جوتے، ایسی تمام چیزوں کے گرد آپ کی توجہ زیادہ گھومے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، ذہنی کام کرتے ہیں، تخلیقی کام کرتے ہیں، رائٹر ہیں، آرٹسٹ ہیں، میوزیشین ہیں، پرفارمر ہیں، کنٹینٹ کریٹر ہیں، تو ان کے لیے یہ ایکلپس بڑا ہی خاص رہے گا. پانچویں گھر کا جو ایکلپس ہے یہ آپ کے کریٹیو ایکسپریشن سے متعلق ہے، جبکہ یورینس بھی جیمنائی میں ہے، اور یورینس کا جیمنائی میں ہونا آئی ٹی سیکٹر، ڈیجیٹل انوویشن کا مطلب جو چیز ہے اس کو بڑھائے گا. تو نئے آئیڈیاز، نئے کانٹینٹ کے آئیڈیاز، نئے فارمیٹ پہ کام کرنا، اپنی آڈینس کو بڑھانا، یا کوئی برانڈ کولیبریشن کرنا، یا کوئی آپ کے نئے آئیڈیاز، کسی نئے آئیڈیا پر کتاب لکھنا، یا کوئی نیا کریٹیو پروجیکٹ شروع کرنا، یا کسی نئے بزنس آئیڈیا پر کام کرنا، ایسے تمام کاموں کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے. تو اگر آپ ان میں سے کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ ایک بہت اچھا ٹائم ہے. کاموں کے اندر چینجز لانے کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم ہے، کیونکہ اب اس وقت اگر آپ اس طرح کی تبدیلیاں کرتے ہیں تو اچانک کامیابی کے دروازے بھی کھلیں گے، نئے معاملات بنیں گے. تو نئی چیزوں کو ایکسیپٹ کیجئے، روایتی طریقوں کو چھوڑنا ہوگا. اگر آپ نہیں چھوڑیں گے تو آپ کی ترقی رک جائے گی. اب دیکھیے، یہ دونوں گرہن مل کے آپ کے کریئر کو بڑا روشن کر رہے ہیں. اب سولر ایکلپس جو ہے، جو سورج گرہن گزرا ہے 12 اگست کو، یہ آپ کے جو کریئر ہاؤس ہے 10ویں گھر کو ایکٹیویٹ کر چکا ہے. اور اب جو چاند گرہن ہے 28 اگست کا، یہ آپ کے کریٹیو رول کو، آپ کے جو رائٹنگ، ٹیچنگ یا پبلک سپیکنگ سکلز ہیں ان کو زیادہ ایکٹیو کرے گا. تو یہ ٹائم ہے نیا بزنس، نیا پروڈکٹ، نئی کوئی چیز، کوئی نیا آئیڈیا، کوئی نیا برانڈ، نئی مارکیٹ، نئی کمپین، ایسے کام شروع کرنے کے لیے یہ ٹائم اچھا ہے. اور ایسے کاموں کے اندر آپ کو جانا بھی چاہیے. بہت سے لوگوں کی جاب تبدیل ہو سکتی ہے، ٹرانسفر ہو سکتی ہے، جگہ تبدیل ہو سکتی ہے. تو ایسی تبدیلیوں سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ یہ تبدیلیاں آپ لوگوں کے لیے آنے والے دنوں میں، آنے والے وقتوں میں بڑی اچھی گروتھ ثابت ہوں گی. تو جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.